अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग कर रहे हैं मदात। पहले हमने प्रैक्टिस की हरूफ मद्दा की, फिर हमने की कि हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद अगर हमज़ा आ जाए तो 4 हरकत लंबा कर लेंगे, उसकी प्रैक्टिस की। फिर हमने मश्क की और हरूफ मद्दा की कि 4 हरकत कितना लंबा करेंगे। आज हम मश्क करेंगे हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद, और उनको अगर शद या उनके आगे अगर शद या जज़म आ जाए तो 6 हरकत लंबा कर लेंगे। तो आज हम 6 हरकत की मश्क करेंगे और उसमें हरूफ मुक़त्तआत भी हैं। ये देखिए यहाँ पे है वला, अलिफ मद्दा है, तो अलिफ मद्दा के आगे कोई भी और हर्फ होगा हमज़ा के अलावा तो ये 2 हरकत ही लंबा होगा। वला जानुन। अब जा अलिफ मद्दा था, आगे शद आ गई तो 6 हरकत लंबा किया, लेकिन शद नून पे थी तो यहाँ हम गुन्ना भी करेंगे। वला जानुन। अत्तो तो अत्तो तो अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, तो पे ज़बर, तो ये 2 हरकत लंबा होगा, लेकिन अलिफ मद्दा के आगे शद आ गई है तो ये अलिफ मद्दा 6 हरकत लंबा होगा। अत्तम्मतु, मीम पे शद है तो हम गुन्ना करेंगे। जब भी नून और मीम पे शद होती है हम गुन्ना करते हैं, लेकिन इसको हम 6 हरकत पढ़ेंगे, आगे मीम पे गुन्ना करेंगे। अत्तम्मतु। अलिफ लाम मीम। लाम को भी 6 हरकत लंबा करेंगे, मीम पे गुन्ना करेंगे और मीम को भी 6 हरकत लंबा करेंगे। अल आ, अलिफ मद्दा, आगे दाल पे शद, तो ये अलिफ मद्दा 6 हरकत लंबा हो जाएगा। अल आदीना। अस्सो, सो अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, सौद पे ज़बर, 2 हरकत लंबा करेंगे, लेकिन आगे शद की वजह से मद डल गई है तो इसको हम कितना 6 हरकत लंबा करेंगे। अलिफ मद्दा के आगे शद है। अस्सौफूना। अलिफ लाम मीम सौद। लाम को भी 6 हरकत लंबा करेंगे, मीम पे गुन्ना करेंगे, मीम को 6 हरकत लंबा करेंगे, सौद को 6 हरकत लंबा करेंगे। दा अलिफ मद्दा, बा पे शद है, 6 हरकत लंबा करेंगे। सॉरी आपको नज़र नहीं आ रहा। दा अलिफ मद्दा, खाली अलिफ, दाल पे ज़बर और आगे अलिफ मद्दा के आगे बा पे शद आ गई है तो हम 6 हरकत लंबा करेंगे। दाबतन। दाबतन। वसो, सौ सौद पे खड़ा ज़बर है, आगे फ़ा पे शद आ गई है तो ये खड़ा ज़बर जो है इस पे मद डल गई है, इसलिए कि आगे शद थी, ये 6 हरकत लंबा होगा। वसौफाती। तो ये 2 हरकत लंबा होगा क्योंकि खड़ा ज़बर है, आगे सीन पे मद है, आगे मीम पे शद भी है और मद भी है, ये दोनों 6 हरकत लंबे करेंगे। ये हरूफ मुक़त्तआत इसलिए लंबे हो रहे हैं कि सीन अगर आप लिखेंगे, तोड़ के लिखेंगे सीन तो याय मद्दा बनता है और आगे नून पे जज़म आएगी सीन, तो याय मद्दा के आगे जज़म आ जाएगी तो सीन इसलिए लंबा 6 हरकत कर रहे हैं। और मीम को भी अगर हम लिखेंगे मीम या मीम तो मी याय मद्दा है और मीम पे जज़म लगा के हम रुकेंगे मीम, तो ये भी 6 हरकत होगी क्योंकि आगे जज़म लग जाएगी। ये तोड़ के हम लिखेंगे हरूफ मुक़त्तआत तो फिर ये जज़म वाले ही बनते हैं। तौसीम
ہا الف مدہ، آگے جیم پہ شد آ گئی ہے تو یہ 6 حرکات لمبا کریں گے. حاجوک، حاجوک. بی دو الف مدہ، خالی الف، دو پہ زبر، الف مدہ ہے، آگے را پہ شد آ گیا تو یہ 6 حرکات. آپ نے پیچھے دیکھا ہوگا نا کہ جب اگلا حرف جزم حمزہ ہوگا تو ہم اس کو 4 حرکات لمبا کریں گے، لیکن اب یہاں ہم مشق کر رہے ہیں 6 حرکات کی، تو ہر الف مدہ کے بعد شد آ رہی ہے. بی دورینا، بی دورینا. الف لام میم را، لام کو بھی 6 حرکات لمبا کریں گے، کیونکہ جب لام کو بھی ہم توڑ کے لکھیں گے لا خالی الف پیچھے لام پہ زبر لا اور میم پہ جزم لگا کے وقف کریں گے، لام لکھیں گے تو جزم لگے گی، تو اسی لیے لام 6 حرکات لمبا، میم پہ شاد غنہ کریں گے، میم کو بھی 6 حرکات لمبا اور را کو 2 حرکات لمبا. تہا کھڑا زبر، دود پہ شد، تو کھڑا زبر 6 حرکات لمبا کریں گے. تحاضون، ولد ولد، دو خالی الف، دود پہ زبر تو الف مدہ، آگے لام پہ شد تو 6 حرکات لمبا کریں گے. ولضالین، الف لام را. قل اب کھڑا زبر تھا، آگے ذال پہ شد آ گیا ہے تو کھڑا زبر 6 حرکات لمبا کریں گے. قل آذکرینی، قل آذکرینی. اب دیکھیں کھڑا زبر تھا، آگے ذال پہ شد تھی تو ہم نے 6 حرکات لمبا کیا. ذو الف مدہ، خالی الف، ذو پہ زبر، آگے نون پہ شد آ گئی ہے تو یہ اس لیے ہم نے الف مدہ کو 6 حرکات لمبا کرنا ہے. الظالین، نون پہ شد ہے تو غنہ بھی کریں گے. الظالین. یاسین، کھڑا زبر اور سین کو 6 حرکات لمبا کریں گے. قل، آگے آل تو حمزہ پہ کھڑا زبر ہے تو ہم آگے شد آ گیا تو یہ کھڑا زبر 6 حرکات لمبا کریں گے. قل اللہ، خو الف مدہ، صاد پہ شد تو ہم 6 حرکات لمبا کریں گے. خاصتاً، خاصتاً. حامیم، کھڑا زبر 2 حرکات اور میم 6 حرکات. تأمرو، رو واو مدہ، جزم والی واو پیچھے را پہ پیش اور آگے شد آ گئی واو مدہ کے آگے تو یہ واو مدہ 6 حرکات لمبا کریں گے، لیکن نون پہ شد ہے تو غنہ بھی کریں گے. تأمرونی، تأمرونی. آل، کھڑا زبر الف مدہ، خالی الف، حمزہ پہ زبر اور آگے جزم آ گئی ہے تو یہ 6 حرکات لمبا کریں گے. آل آنا، قاف. اتوحا الف مدہ، آگے جیم پہ شد ہے
تو 6 حرکات لمبا کریں گے ہم الف مدہ کو. جو واو مدہ ہے، جزم والی واو پیچھے جیم پہ پیش واو مدہ ہے، آگے پھر شاد آ گئی. دیکھیں الف مدہ کے بعد شاد ہے، واو مدہ کے بعد شاد ہے، تو الف مدہ بھی 6 حرکات لمبا کریں گے، واو مدہ بھی 6 حرکات لمبا کریں گے. نون پہ شاد ہے تو یہاں پہ ہم غنہ بھی کریں گے، اور یہ یائے مدہ ہے، یہ 2 حرکات ہی ہوگا. اتحاجونی اتحاجونی. کھڑا زبر آگے جزم آ گئی تو یہ کھڑا زبر 6 حرکات لمبا کریں گے. آنا صاد. امید ہے کہ یہ 6 حرکات والی مد آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ حروف مدہ اور کھڑی حرکات کے بعد اگر شد آ جائے تو یہ 6 حرکات لمبا کریں گے ہم. اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن ختم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.